अगर इस जजीरे के आसपास समंदर में किसी जगह भारत ने एटमी धमाका किया तो इस जजीरे में एटमी तापकारी फैल जाएगी और जजीरे के सारे मर्द, औरतें और बच्चे और जानवर अजियतनाक मौत मर जाएंगे। उसने इमरान को कह दिया कि वो किसी तरीके से पता चलाएगा कि इंडियन आर्मी जजीरे में क्या कर रही है। सरदार ने कहा, मैं इस सिलसिले में तुम्हारी जो मदद हो सकी करूंगा। ये हम सब की जिंदगी और मौत का मसला बन गया है। इमरान ने सरदार से कहा, इसके लिए मुझे किसी तरीके से भारतीय फौजी छावनी के अंदर जाना होगा और ये देखना होगा कि फौजी वहाँ क्या कर रहे हैं और क्या इंडिया ने वहाँ कोई एटमी प्लांट तो नहीं लगा रखा। सरदार बोला, आमू, ये मालूम करना बहुत जरूरी है और इसकी खोज सिर्फ तुम ही लगा सकते हो क्योंकि तुम पढ़े लिखे नौजवान हो और सब कुछ समझते हो। तुम जो कहोगे मैं तुम्हारे लिए करूंगा। इमरान ने कहा, फौजी कैंप में दाखिल होने का सिर्फ एक ही तरीका है कि हफ्ते में 2-3 बार गांव से जो बैलगाड़ी फौजियों के लिए सब्जी, तरकारी और ताजा मक्खन लेकर जाती है, मैं किसी तरह उस बैलगाड़ी के साथ कैंप में जाऊं और अपनी आंखों से खुद देखूं कि कैंप के अंदर क्या हो रहा है। सरदार ने कहा, ये कोई मुश्किल नहीं। जजीरे के फौजी कैंप में मैं ही फौज को दूध, मक्खन और ताजा सब्जियां वगैरह सप्लाई करता हूँ। मेरे 2 आदमी बैलगाड़ी में ये चीजें लेकर कैंप में जाते हैं। अगरचे उन्हें कैंप के लंगर खाने से कहीं इधर उधर जाने की इजाजत नहीं होती, लेकिन अगर तुम बैलगाड़ी के साथ चले जाओ तो कैंप के लंगर के करीब रहकर भी अंदाजा लगा सकते हो और बहुत कुछ देख सकते हो। इमरान बोला, क्यों नहीं, मगर सरदार, कैंप के पहरेदार फौजी बैलगाड़ी ले जाने वाले आदमियों को तो पहचानते होंगे। किसी दूसरे आदमी की जगह मैं बैलगाड़ी में बैठकर चला गया तो उन्हें शक पड़ जाएगा कि ये अजनबी आदमी क्यों और कहां से आ गया है। सरदार ने कहा, ये तुम्हारा अपना ख्याल है, वहाँ इस किस्म के हालात नहीं है। हमारे जो 2 आदमी राशन सप्लाई करने वाली बैलगाड़ी लेकर कैंप में जाते हैं वो आदमी हफ्ते 10 दिन के बाद बदल दिए जाते हैं, बल्कि खुद कैंप कमांडर का हुक्म है कि 1 हफ्ते के बाद आदमियों की बदली कर दी जाए। इसलिए अगले हफ्ते में जिन आदमियों को बदल कर भेजा जाएगा उनमें एक तुम भी होगे। इस्लाम के बहादुर जर्नैल हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु की दास्तान सुनने के लिए आप हमारे चैनल सिरात को सब्सक्राइब कीजिए। इंशाल्लाह आपकी दुआएं साथ रहीं तो ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहेगा। और हमारी हौसला अफजाई के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगी। दूसरे हफ्ते जो आदमी दूध, मक्खन और सब्जी, तरकारी की ताजा सप्लाई वाली बैलगाड़ी लेकर फौजी कैंप की तरफ चले, उनमें एक कमांडो इमरान था और एक दूसरा आदमी था। इमरान थोड़ी थोड़ी कबीले के लोगों की जबान समझने लगा था, बाकी वो अपना मफहूम इशारों से समझा देता। बैलगाड़ी दूसरा आदमी चला रहा था। कमांडो इमरान कबीले के आम आदमियों के हुलिये में सब्जी, तरकारियों के बड़े टोकरों के दरमियान बैलगाड़ी में बैठा था। बैलगाड़ी मामूल के रास्ते पर सुस्त रफ्तारी के साथ चली जा रही थी। गाड़ी के आगे सिर्फ एक बैल जुता हुआ था। कबीले के सरदार भातू ने कमांडो इमरान को ताकीद कर दी थी कि वो कैंप में जाकर अपने आप को गूंगा जाहिर करे। ये बात उसने इमरान के साथ जाने वाले दूसरे आदमी को भी समझा दी थी। ये एहतियात इसलिए बरती गई थी कि कमांडो इमरान उन लोगों की जबान नहीं बोल सकता था। इससे फौजियों को उस पर शक पड़ सकता था कि ये अजनबी आदमी कहाँ से आ गया है। रास्ते में इमरान अपने साथी से थोड़ी थोड़ी बातें करता रहा ताकि उसकी जबान दुरुस्त हो जाए और उनकी बोली अच्छी तरह से समझने लगे। कैंप का गेट दूर से नजर आया तो उसके साथी ने इशारे से इमरान को मना कर दिया कि वो अब न बोले और गूंगा बन जाए। कैंप का गेट लकड़ी और बांस के डंडे लगाकर बनाया गया था। गेट की दोनों जानिब खारदार तार वाली ऊंची दीवार मशरिक और मगरिब की समत चली गई थी। कैंप के गेट पर लकड़ी के तख्ते जोड़कर एक गार्ड रूम बनाया गया था जहां एक फौजी संतरी राइफल लिए खड़ा था। बैलगाड़ी को आते देखकर वो गेट के पास आ गया। बैलगाड़ी गेट के बाहर ही खड़ी हो गई। फौजी संतरी ने एक नजर दोनों आदमियों यानी इमरान और उसके साथी को देखा, फिर गाड़ी की मुख्तसर सी तलाशी ली। सब्जी, तरकारी के टोकरों और दूध के बड़े बर्तनों को ऊपर नीचे देखा और आधा गेट खोल दिया। बैलगाड़ी कैंप में दाखिल हो गई। इमरान ने फौजी संतरी की वर्दी और उसके कंधे को गौर से देखा। संतरी की वर्दी इंडिया की फौज की सब्ज वर्दी थी और संतरी के कंधे पर लांस नायक का निशान था। किसी जगह भी वहाँ रेजिमेंट का नाम नहीं लिखा हुआ था। बैलगाड़ी नारियल के दरख्तों के दरमियान बनाई हुई छोटी सी सड़क पर चली जा रही थी। इमरान खामोशी से एक एक चीज का मुशाहिदा कर रहा था क्योंकि अभी तक उसे वहाँ किसी जगह मशीन गन का मोर्चा दिखाई नहीं दिया था। इसकी वजह यही हो सकती थी कि कैंप कमांडर इस ख्याल से मुतमईन था कि वो मुल्क से दूर एक जजीरे में है और वहाँ किसी तकरीबकार के आने का कोई इम्कान नहीं था। उसे क्या खबर थी कि उसके सर पर कमांडो इमरान की शक्ल में कयामत मंडलाने लगेगी। छोटी सड़क एक तरफ को घूमी तो सामने खुली जगह आ गई जहां एक जानिब फौजी बैरकें बनी हुई थी, दूसरी जानिब भी बैरकें थी। कुछ फौजी इधर उधर चलते फिरते दिखाई दे रहे थे। 2 संतरी एक बैरक के बंद दरवाजे के बाहर पहरे पर खड़े थे।
شاید ان بیرکوں میں اسلحے وغیرہ کا ذخیرہ تھا۔ بیل گاڑی کیمپ کے لنگر خانے یعنی بڑے کچن کے پاس ایک طرف ہو کر کھڑی ہو گئی۔ طے شدہ پروگرام کے مطابق عمران اور دوسرا آدمی گاڑی سے اتر کر سبزیوں کے ٹوکرے اٹھا کر لنگر خانے کے برآمدے میں رکھنے لگے۔ 2 لانگری بھی وہاں آ گئے اور عمران کے ساتھی سے ٹوٹی پھوٹی ہندوستانی زبان میں باتیں کرنے لگے۔ پھر ان میں سے ایک فوجی نے عمران کی طرف متوجہ ہو کر پوچھا، تم کون ہو جوان؟ تم کو پہلے نہیں دیکھا۔ عمران احمقوں کی طرح ہنس پڑا اور گونگوں کی طرح غونغاں شروع کر دی۔ دوسرے آدمیوں نے فوجیوں کو بتایا کہ یہ سردار کا بھانجا ہے اور گونگا ہے، دوسرے جزیرے سے رات کو ہی آیا ہے، اب یہ ہمارے ساتھ ہی کام کرے گا۔ ایک لانگری نے عمران کو بڑا فحش مذاق کیا۔ عمران بے وقوفوں کی طرح بس اسے دیکھتا ہی رہا۔ اس نے آگے سے کسی قسم کے رد عمل کا اظہار نہ کیا اور اپنے ساتھی کے ساتھ مل کر دودھ کے برتن کچن میں رکھوانے لگا۔ دونوں لانگری اب کچن میں آ گئے تھے۔ عمران دوسرا پھیرا لگانے کے بعد طے شدہ منصوبے کے مطابق بیل گاڑی میں جا کر بیٹھ گیا۔ اس کی تیز عقابی نگاہیں کیمپ کی ایک بیرک کا جائزہ لے رہی تھی۔ بیرکوں کے درمیان ایک لکڑی کے کمرے کے باہر ایک فوجی پہرے پر کھڑا تھا۔ یہ شاید کیمپ کمانڈر کا آفس تھا۔ اچانک عمران کی نظر ایک طرف گئی تو اس نے 2 فوجی جوانوں کو دیکھا جو ایک رولر پر سٹینلیس سٹیل کی چمکیلی مشین سی رکھے اسے کمانڈر کے آفس کی بغلی دیوار کی طرف لے جا رہے تھے۔ ان کے ساتھ ایک سفید لمبے کوٹ والا آدمی بھی تھا۔ اس سفید لمبے کوٹ والے آدمی کو دیکھ کر عمران کا ماتھا ٹھنکا، یہ سائنسدان ہی ہو سکتا تھا۔ کمانڈر آفس کی دیوار کے ساتھ ایک راستہ نیچے زمین دوز جاتا تھا۔ دونوں فوجی جوان چمکتی ہوئی گیند نما چھوٹی سی مشین کو رولر کے ذریعے کھینچتے زمین دوز راستے پر سے گزار کر زمین کے اندر چلے گئے۔ سفید کوٹ والا سائنسدان بھی اس کے ساتھ ہی نیچے اتر گیا۔ نیچے یقینی طور پر کوئی تہہ خانہ تھا جہاں کسی پراسرار منصوبے پر کام ہو رہا تھا۔ یہ کسی بہت بڑے فوجی راز کا معمولی سا سوراخ تھا۔ عمران سمجھ گیا کہ جو کچھ ہے زمین کے نیچے ہی ہے اور زمین کے نیچے ہی کسی بہت بڑے پروجیکٹ پر کام ہو رہا ہے۔ اسے اس تہہ خانے میں جا کر کھوج لگانا تھا کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ یہی وہ خفیہ پروجیکٹ تھا جس کی خاطر بھارت کی فوجی ہائی کمان نے اس دور دراز جزیرے میں آ کر کیمپ لگوایا تھا، اور اسی پروجیکٹ کی حفاظت کی خاطر کیمپ کے ارد گرد نوکیلے تاروں سے اونچی خاردار دیوار بنائی گئی تھی اور سیکیورٹی کا اتنا زیادہ انتظام کیا گیا تھا۔ اتنے میں بیل گاڑی کا سارا سامان لنگر خانے کے اندر رکھوا دیا گیا۔ بیل گاڑی خالی ہو گئی تو عمران کا ساتھی گاڑی پر آ کر بیٹھ گیا۔ اس نے بیل کو پیچھے کی طرف گھمایا اور واپس چل پڑا۔ عمران کو اتنی کامیابی ضرور ہوئی تھی کہ اسے کسی خفیہ منصوبے کا ابتدائی سراغ مل گیا تھا۔ اس زمین دوز تہہ خانے میں کس قسم کا منصوبہ زیر تکمیل تھا، اس فوجی منصوبے کی نوعیت کیا تھی اور وہاں کتنے سائنسدان کام کر رہے تھے۔ یہ وہ سوال تھے جن کے جواب کمانڈو عمران حاصل کرنا چاہتا تھا، اور یہی اب اس کا مشن بن گیا تھا۔ وہ ان سوالوں کے جواب حاصل کیے بغیر اور بھارتی فوجی ہائی کمان کے اس پراسرار منصوبے کا پورا سراغ لگائے بغیر اس جزیرے سے واپس نہیں جا سکتا تھا۔ واپس گاؤں میں آ کر اس سے سردار بھاتو نے پوچھا کہ کیا اسے فوجی کیمپ میں کوئی ایسی غیر معمولی شے نظر آئی کہ جو اس گاؤں کی تباہی کا باعث ہو سکتی ہو۔ کمانڈو عمران سردار بھاتو کو اس لیے بھی زیادہ ڈرانا چاہتا تھا کہ وہ اس مشن کی تکمیل میں زیادہ سے زیادہ اس کی مدد کرے اور مکمل رازداری سے کام لے۔ صرف اسی صورت میں قبیلے کا سردار اس کے ساتھ بھرپور تعاون کر سکتا تھا۔ کمانڈو عمران سردار بھاتو کو لے کر ایک طرف بیٹھ گیا اور اس نے کہا، میرا شک صحیح نکلا ہے سردار۔ اس فوجی کیمپ میں بھارتی فوج ایک بہت بڑا ایٹمی دھماکہ کرنے کے منصوبے پر کام کر رہی ہے۔ یہ دھماکہ زمین کے اندر کیا جائے گا، اور جس وقت یہ خفیہ دھماکہ کیا جائے گا تو اس وقت جزیرے سے ساری بھارتی فوج جا چکی ہوگی۔ سردار نے فکر مند ہو کر پوچھا، اس دھماکے کا کیا اثر ہوگا؟ وہ تو زمین کے اندر کیا جائے گا، کیا اس کا اثر زمین کے باہر بھی پڑے گا؟ عمران نے اس کو سمجھاتے ہوئے کہا، یہی بھارتی فوجی دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس ایٹمی دھماکے کا زمین کے اوپر کیا اثر ہوگا۔ اس مقصد کے لیے وہ خود تو جزیرے کو چھوڑ کر چلے جائیں گے، لیکن اس گاؤں کے لوگ یعنی آپ لوگوں کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہم زمین کے اندر دھماکہ کرنے والے ہیں، اس لیے آپ لوگ جزیرے کو چھوڑ کر کسی دوسرے جزیرے میں چلے جاؤ۔ سردار نے پوچھا، کیوں؟ وہ ایسا کیوں کریں گے؟ کمانڈو عمران نے کہا، وہ آپ لوگوں کو اس طرح استعمال کرنا چاہتے ہیں جس طرح کوئی نئی دوا چوہوں پر آزمائی جاتی ہے۔ اگر اس دوائی سے چوہوں پر برا اثر پڑے یا چوہے مر جائیں تو اس دوائی کو انسانوں کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا۔ اسی طرح وہ آپ لوگوں کو گاؤں میں ہی رکھ کر یہ تجربہ کریں گے کہ زیر زمین ایٹمی دھماکے کا زمین کے اوپر رہنے والے انسانوں پر کیا اثر ہوتا ہے۔ سردار بھاتو نے کچھ خوفزدہ ہو کر کہا، تمہارے خیال میں زمین کے اندر کیے جانے والے دھماکے کا زمین کے اوپر کیا اثر پڑ سکتا ہے؟ عمران نے کہا، دھماکے کے بعد ایٹمی شعاعیں زمین کے اندر سے نکل کر باہر جزیرے پر بھی آ جائیں گی اور اس کا بڑا خطرناک اثر بھی ہو سکتا ہے۔ زمین کے اوپر سارے درخت ایک دم سوکھ جائیں گے،
ندی کا پانی زہر آلود ہو جائے گا اور انسانوں کے جسم پر آبلے پڑ جائیں گے یا ان کی کھال اپنے آپ ادھڑنی شروع ہو جائے گی۔ ایسا نہیں بھی ہو سکتا۔ بس فوجی ہائی کمان یہی دیکھنا چاہتی ہے کہ دھماکے کے بعد ایٹمی تابکاری کا اثر زمین کے اوپر کسی مخلوق پر کیا ہوتا ہے۔ وہ ایک طرح سے ہمیں چوہوں کی طرح استعمال کرنا چاہتی ہے۔ سردار بہت زیادہ خوفزدہ ہو گیا تھا۔ کہنے لگا اگر یہ بات ہے تو ہم راتوں رات یہاں سے نکل کر کسی دوسرے جزیرے پر چلے جاتے ہیں۔ کمانڈو عمران یہ نہیں چاہتا تھا کہ یہ لوگ جزیرے سے چلے جائیں، کیونکہ ان لوگوں کے تعاون ہی سے وہ بھارتی فوجی ہائی کمان کے خفیہ منصوبے کا سراغ لگا سکتا تھا۔ اگر گاؤں کے لوگ چلے جاتے ہیں تو وہ وہاں اکیلا رہ کر کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے فوراً سردار سے کہا ابھی ہمیں جزیرہ چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ابھی یہ لوگ کم از کم 2 مہینے تک دھماکہ نہیں کریں گے۔ میں ان کی سراغ رسانی کرتا رہوں گا۔ جب انہوں نے دھماکے کی تیاریاں شروع کی ہمیں پتہ چل جائے گا۔ سب سے پہلے یہ لوگ خود یہاں سے سمندری جہاز میں بیٹھ کر چلے جائیں گے۔ جس وقت فوجیوں نے یہاں سے نکلنا شروع کیا سمجھ لینا کہ یہ دھماکہ کرنے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہم لوگ بھی رات کے اندھیرے میں یہ جزیرہ چھوڑ کر دوسرے جزیرے میں چلے جائیں گے۔ ابھی ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب تک بھارتی فوج یہاں پر ہے یہ لوگ دھماکہ نہیں کر سکتے۔ یہ بات سردار بھاتو کی سمجھ میں آ گئی۔ کہنے لگا اب ہم بے فکر ہو کر یہاں رہ لیں گے۔ جس روز یہاں کے فوجیوں نے نکلنا شروع کیا اسی روز رات کو ہم خاموشی سے کشتیوں میں بیٹھ کر دوسرے جزیرے میں چلے جائیں گے جو یہاں سے کافی دور ہے۔ یہ لوگ ہمیں وہاں تلاش نہیں کر سکیں گے۔ سردار بھاتو کی طرف سے کمانڈو عمران مطمئن ہو گیا۔ اب وہ سکون کے ساتھ بھارتی فوجی ہائی کمانڈ کے پراسرار منصوبے کی سراغ رسانی کر سکتا تھا، لیکن ایک طرح سے وہ بالکل بے بس تھا۔ اس کے پاس سوائے ایک بھرے ہوئے پستول کے اور کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے پاس کوئی ایسا دھماکہ خیز مواد بھی نہیں تھا جسے وہ کسی طریقے سے فوجی کیمپ کے زیر زمین تہہ خانے میں لگا کر اسے دھماکے سے اڑا سکتا، بلکہ اسے یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ فوجی کیمپ کے تہہ خانے میں جاسوسی کرنے کس طرح جا سکے گا۔ وہ اکیلا تھا اور اس کے پاس کوئی وسیلہ نہیں تھا۔ صرف وہاں کے قبیلے کے لوگوں کا حلیہ بنا لینے سے کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ اگر کچھ ہو سکتا تھا تو یہی ہو سکتا تھا کہ وہ سبزی ترکاری کی سپلائی لے کر فوجی کیمپ میں جائے اور دور سے تہہ خانے میں جانے والے راستے کا مشاہدہ کر سکے کہ اندر کون جاتا ہے اور کون باہر آتا ہے۔ یہ کوئی بات نہیں تھی۔ اصل میں ضرورت اس بات کی تھی کہ وہ کسی طریقے سے تہہ خانے میں جائے اور معلوم کرے کہ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ ظاہر ہے وہاں کسی مہلک فوجی مواد یا ہتھیار کی تیاری ہو رہی تھی، اور یہ مہلک جنگی مواد یا ہتھیار پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کے لیے تیار کیا جا رہا تھا۔ 3 دن کے بعد عمران پھر اپنے ساتھی کے ہمراہ بیل گاڑی میں بیٹھ کر فوجی کیمپ کی سپلائی لے کر گیا۔ لنگر خانے میں سبزیوں ترکاریوں کے ٹوکرے اتارتے ہوئے اس نے بار بار کمانڈر کے آفس کے پہلو میں واقع اس دروازے کو دیکھا جہاں سے زیر زمین تہہ خانے کو سیڑھیاں اترتی تھیں۔ وہاں کسی قسم کی کوئی نقل و حرکت نہیں تھی، صرف ایک فوجی رائفل سنبھالے پہرے پر کھڑا تھا۔ کمانڈو عمران دور سے اسے تکتا رہا، وہ اس کے قریب نہیں جا سکتا تھا، اس طرف ایک قدم بھی جانے کی اجازت نہیں تھی۔ اتنے میں سبزیوں کے ٹوکرے خالی کر کے بیل گاڑی میں رکھ دیے گئے اور وہ بیل گاڑی میں بیٹھ کر جس راستے سے آئے تھے اسی راستے سے واپس چل پڑے۔ اس قسم کی بے بسی اور مجبوری کا کمانڈو عمران کو پہلے کبھی تجربہ نہیں ہوا تھا۔ اسے ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ وہ چلتے چلتے ایک ایسے مقام پر آ گیا ہے جہاں اس کے سامنے پتھر کی دیوار کھڑی ہے اور وہ آگے نہیں جا سکتا، صرف واپس آ سکتا ہے، اور عمران واپس نہیں آنا چاہتا تھا۔ آگے بڑھ کر کوئی راستہ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ اتنا اسے اندازہ ہو گیا کہ اس فوجی کیمپ کے زیر زمین تہہ خانے میں پاکستان کے خلاف کوئی مہلک ہتھیار تیار کیا جا رہا ہے، اور یہ اس قدر حساس اور تباہ کن ہتھیار ہے کہ اس کی تیاری بھارت کے کسی شہر کی بجائے ایک دور دراز جزیرے کی فوجی لیبارٹری میں ہو رہی ہے۔ بھارت ایٹمی طاقت بن چکا تھا۔ وہ جنگ کی صورت میں پاکستان کے کسی شہر پر ایٹم بم تو نہیں گرا سکتا تھا، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ اگر اس نے پاکستان پر ایٹم بم گرایا تو پاکستان بھی دلی یا کسی بڑے شہر پر ایٹم بم گرا دے گا۔ اب بھارت کی فوجی ہائی کمانڈ اس کوشش میں تھی کہ ایٹمی توانائی کی مدد سے کوئی ایسی خطرناک چیز تیار کی جائے جو چھوٹے سے چھوٹے بم کی شکل میں ہو اور جس کے پھٹنے سے زبردست تباہی ہو، لیکن ہزار تحقیق کے باوجود ماہر سے ماہر سائنسدان یہ معلوم نہ کر سکے کہ اس مہلک ہتھیار میں ایٹمی جوہر استعمال کیا گیا ہے تاکہ بھارت ایٹم بم چلانے کے الزام سے بچا رہے۔ کمانڈو عمران کو یقین تھا کہ اس بھارتی فوجی کیمپ کی آرسنل لیبارٹری میں وار ہیڈ قسم کا کوئی انتہائی تباہ کن جوہری بم تیار کیا جا رہا ہے، جو دیکھنے میں شاید چاول کے دانے کے سائز کا ہو، لیکن جب اسے عام روایتی میزائل کے آگے لگا کر فائر کیا جائے تو وہ ٹارگٹ پر پھٹنے کے بعد 1000 دستی بموں کے برابر تباہی مچائے۔ ضابطۂ جنگ کی روح سے یہ ایک انتہائی کمینی حرکت تھی، مگر بھارت سے اس قسم کی حرکت کی توقع کی جا سکتی تھی۔ سب سے پہلے کمانڈو عمران کو اس منصوبے کی تصدیق کی ضرورت تھی۔
यानी उसे इस बात का यकीनी सबूत मिल जाना चाहिए था कि कैंप के जमीन दोस्त तहखाने या लेबोरेटरी में इसी किस्म का छोटे से छोटा जौहरी बम तैयार किया जा रहा है। उसके बाद उसे ज़ेर जमीन लेबोरेटरी को तबाह बर्बाद करने की मंसूबाबंदी करनी थी। कमाल की बात यह थी कि कमांडो इमरान के पास टाइम बम तो बड़ी दूर की बात है, एक आम पटाखा भी नहीं था। इतनी बेबसी की हालत उसकी पहले कभी नहीं हुई थी। उसने जिस टारगेट को मारना था उस तक पहुंचने का भी उसके पास कोई जरिया नहीं था। वो इसी उलझन में जजीरे में अकेला इधर उधर निकल जाता और किसी जगह बैठकर सोचने लगता कि उसे क्या करना चाहिए और वो क्या कर सकता है। कोई गैबी इमदाद ही उसका मसला हल कर सकती थी और आखिर ये गैबी इमदाद उसको मिल गई। एक दिन वो अपने ख्यालात में उलझा हुआ टहलता टहलता जजीरे की उस जानिब निकल गया जहां फौजी कैंप की खारदार दीवार 100-150 गज के फासले पर थी। उस तरफ बड़े दरख्त थे और समंदर का किनारा वहां से ज्यादा दूर नहीं था। वो एक दरख्त की ओट में बैठा सोच रहा था कि वो क्या करे। तभी उसे 2 आदमियों के बातें करने की आवाज सुनाई थी। ये आवाज दरख्तों के पीछे से आ रही थी और करीब होती जा रही थी। ये आदमी अंग्रेजी और हिंदी में बातें कर रहे थे। इमरान समझ गया कि ये फौजी कैंप के पढ़े लिखे आदमी हैं और पढ़े लिखे आदमी वहाँ साइंसदान या फौजी ऑफिसर ही थे, बाकी सारे आम सिपाही थे। इमरान दरख्त की ओट से निकलकर झाड़ियों के पीछे हो गया और जिस तरफ से आवाजें आ रही थीं उस तरफ देखने लगा। उसे 2 आदमी नजर आए जिन्होंने डॉक्टरों और साइंसदानों वाले कपड़ों के सफेद लंबे कोट पहन रखे थे। दोनों के हाथ में एक एक छड़ी थी और वो आराम आराम से टहलते जा रहे थे। वो उसी तरफ आ रहे थे जहां इमरान झाड़ियों के पीछे छुपा हुआ था। इमरान फौरन समझ गया कि ये फौजी कैंप की लेबोरेटरी के साइंसदान हैं। जब वो जरा करीब आए तो इमरान ने देखा कि दोनों बूढ़े आदमी थे। आंखों पर नजर की ऐनकें लगी थीं और छड़ी हाथ में लिए आराम आराम से चहलकदमी कर रहे थे। वो अंग्रेजी में बातचीत कर रहे थे। जब वो इमरान के करीब से गुजरे तो उनमें से एक साइंसदान दूसरे को कह रहा था, मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि कलकत्ता हेड ऑफिस की जानिब से हमारी निगरानी के लिए मिस्टर दास गुप्ता नाम का एक मिलिट्री इंटेलिजेंस ऑफिसर क्यों भेज रहे हैं। वो अंग्रेजी में बात कर रहे थे। दूसरे साइंसदान ने कहा, मेरा ख्याल है चूंकि ये टॉप सीक्रेट प्रोजेक्ट है इसलिए फौज ज्यादा से ज्यादा सिक्योरिटी से काम ले रहे हैं। मेरा ख्याल है यहाँ थोड़ी देर बैठा जाए, बड़ी खुशगवार और ताजा हवा चल रही है। दूसरे बूढ़े साइंसदान ने अंग्रेजी में कहा, हाँ यहाँ बैठ जाते हैं, तहखाने के मुकाबले में यहाँ बड़ी ताजा हवा है। और वो दोनों एक गुंजान दरख्त के नीचे बैठ गए। कमांडो इमरान वहीं झाड़ियों की आड़ लेकर छुपा रहा। यहाँ वो दोनों साइंसदानों को देख भी सकता था और उनकी आवाज भी उन्हें पूरी सुनाई दे रही थी। जजीरे की फजा वैसे भी बड़ी खामोश थी। जिस साइंसदान ने मिलिट्री इंटेलिजेंस के अफसर मिस्टर दास गुप्ता की बात की थी वो बोला, ये मिस्टर दास गुप्ता कोई क्वालिफाइड साइंसदान तो है नहीं, ये हमारी निगरानी क्या करेगा। दूसरे साइंसदान ने कहा, बस मिलिट्री इंटेलिजेंस वालों ने भी खाना पूरी करनी है, बस वो कर रहे हैं। पहला साइंसदान बोला, सुना है ये इंटेलिजेंस ऑफिसर मिस्टर दास गुप्ता पंजाब का रहने वाला है और चंडीगढ़ के न्यूक्लियर साइंस कॉलेज में 1 साल लगा चुका है। दूसरे बूढ़े साइंसदान ने अपनी एक टांग फैलाते हुए कहा, चंडीगढ़ के न्यूक्लियर साइंस कॉलेज में 1 साल लगाने से आदमी न्यूक्लियर फिजिक्स का साइंसदान तो नहीं बन सकता। पहले वाला बूढ़ा साइंसदान बोला, तुम्हें कहा ना कि ये खाना पूरी की जा रही है। वैसे भी कैंप की निगरानी और सिक्योरिटी के लिए एक इंटेलिजेंस ऑफिसर की मौजूदगी जरूरी है। दूसरे साइंसदान ने पूछा, ये कब आ रहा है। पहला साइंसदान ऐनक के शीशे साफ करते हुए कहने लगा, परसों दोपहर के बाद जो स्टीमर अंडमान से सप्लाई लेकर जजीरे की दूसरी तरफ जो फौजी जेटी है वहां आ रहा है, उसी में सवार होकर वो खुफिया तरीके से आएगा। दूसरा साइंसदान कहने लगा, मुझे तो इस जजीरे की आबो हवा मुआफिक नहीं आती, हो सकता है मैं अगले महीने वापस कलकत्ते चला जाऊं। पहले वाले ने कहा, प्रोजेक्ट पर काम मुकम्मल होने से पहले मेरा ख्याल है हमारी छुट्टी मंजूर नहीं होगी। फिर वो दोनों मिलिट्री कैंटीन पर मिलने वाली नाकिस ग़िज़ा की शिकायत करने लगे। इमरान बिल्कुल साकित झाड़ियों के पीछे बैठा उन्हें देख भी रहा था और उनकी गुफ्तगू भी सुन रहा था। उसने सोचा कि अगर वो अंग्रेजी जबान से वाकिफ न होता तो उन साइंसदानों की बातें बिल्कुल नहीं समझ सकता था और कलकत्ते से किसी मिस्टर दास गुप्ता नाम के मिलिट्री इंटेलिजेंस ऑफिसर की आमद का सुनकर अचानक उसके जहन में जो मंसूबा अपने आप तैयार हो गया था वो उससे बेखबर रहता। ये एक गैबी इमदाद थी जिसने उसके जहन में उम्मीद की शमा रोशन कर दी थी। दोनों बूढ़े साइंसदान कुछ देर बैठे अपने घर बार और बच्चों की बातें करते रहे और फिर आहिस्ता से उठे और फौजी कैंप की तरफ वापस चल पड़े। उस वक्त कमांडो इमरान के चेहरे पर उम्मीद की रोशनी आ गई थी। उसे यूं महसूस होने लगा कि वो मायूसी के अंधेरों में भटक रहा था कि किसी ने अचानक उसका हाथ पकड़कर उसे अंधेरों में से बाहर निकाल लिया। वो खामोशी से उठा और गांव की तरफ चल दिया। वो जंगली कबीले के आदमी के हुलिये में था। अब उसे ये हुलिया बदलने की अशद जरूरत थी।
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।